अस्सलाम वालेकुम। सरगोदा वालों, देख रहे हो ना, दुनिया का माल यहाँ ही रह जाना है। आज तक कोई भी माल्टे लेकर कब्र में गया है क्या? मिडिल क्लास आदमी थोड़ा सा मिस्त्री, थोड़ा इलेक्ट्रिशियन, थोड़ा प्लम्बर और थोड़ा सा पेंटर भी होता है। दूसरे ममालिक में जब पूरी फैमिली घर से बाहर जाती है तो कहती है कि सारी चीज़ें चेक कर लो, कोई चीज़ रह तो नहीं गई। और पाकिस्तान में जिसको वॉशरूम जाना है कर लो, रास्ते में गाड़ी नहीं रुकेगी, बता रहे हैं हम। आदमी डरता हुआ आया और शिकारी को झंझोड़ कर कहा, तुमने मेरी बीवी को गोली मार दी। शिकारी, नाराज ना हो, अगर बदला लेना हो तो मेरी बीवी वो सामने बैठी है। और लो जी, पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद बिजली चोरी करते हुए पकड़ी गई। वो बोला, तेरे मस्त मस्त दो नैन, मैं बोली तू मेरा भाई, मैं तेरी बहन। पता नहीं ब्लॉक क्यों कर दिया मुझे, अपनी बारी बर्दाश्त ही नहीं होया। नोटिफिकेशन बार से मैसेज पढ़कर मीसने बनने का ड्रामा करने वालों का भी ना अपना ही अलग लेवल है। तुम्हारे घुटने का एक्सरे आया है मेरे दोस्त, तुम्हारा दिमाग वहां पड़ा हुआ था। परचम में सब्ज रंग साग, जबकि सफेद रंग मक्खन की तर्जुमानी करता है। साग को इज्जत दो यार। मुस्कुराती हुई औरत बहुत सी दूसरी औरतों के डिप्रेशन का सबब बनती है। प्यारो, ठीक है 30-32 वाले ठरक जाड़ते हैं, मगर ये 40 के ऊपर के बाबे भी ना तौबा तौबा करते। जब तुम साथ होते हो तो वक्त का पता भी नहीं चलता, और जब तुम चार्जिंग पर होते हो तो 1 घंटा भी नहीं गुजरता। समझ तो गए होंगे ना कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। वो आंखें दिखाकर वरगलाएगी, मगर तुम होंठ देखने की जिद करना ना। पड़ोसन, ये एलोवेरा क्या होता है? मैं जब पिंड में छोटा भाई बड़े भाई को पानी का गिलास देता है तो वो बोलता है एलोवेरा। एक बार बिस्तर से उठकर पूरे घर का चक्कर लगा के फिर 1 घंटे के लिए बिस्तर में लेटने का ना भी अलग ही मजा होता है। बीवी, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कदर करते। शोहर, फिर लोग तुम्हें दूर से ही देखकर डर जाते। बीवी, वो क्यों? शोहर, लोग कहते वो देखो बुरा वक्त आ रहा है। बाबा जी कहते हैं कि अब तुम्हें देखने और तुमसे बात करने से ज्यादा खुशी तनख्वाह में इंक्रीमेंट लगने से होती है। बेगम को काबू करने के लिए बंगाली बाबा को फोन किया। उसकी बेगम ने फोन उठाया और कहा वो अभी बर्तन धो रहे हैं, बाद में फोन करना। जब आप कहें कि तुम पहली लड़की हो जिससे मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन आपका कुत्ता सच जानता हो। ऐसी ही मुस्कुराहट आती है चेहरे पर जब अम्मी कहती है कि ये नखरे अपनी बीवी को दिखाना। लड़कियां आपस में हर बात शेयर कर लेती है, सिवाय ब्यूटी क्रीम के रंग गोरा करने वाली। उसने कहा बोंगिया ही मारती हो। मैंने कहा बुद्धि आगे करो, चपेड़े भी मार लेती हूँ। एक मलंग इंग्लैंड गया और उसका दोस्त उसे नाइट क्लब ले गया। नाइट क्लब में खूब नाचा और नाचते नाचते बोला, ओए कंजर मैनू ए ते दसो ए केड़े बाबे दा उर्स है। जाहिल होते हैं वो लोग जो आंखें बंद करके किसी पर भी भरोसा कर लेते हैं, और मैं तो फिर उन जाहिलों की उस्तानी हूँ। कामयाब तजुर्बा, पाकिस्तानी फॉर्मी अंडे को ना चाय वाली पत्ती का रंग देकर देसी अंडे बनाने वाला पहला इस्लामी मुल्क बन गया है। उधार इतना ले लो ना लोगों से कि फिर लोग आपकी सलामती की दुआएं मांगे दुआएं। लड़कियों को कोई और शौक हो या ना हो, मगर अपनी सहेली का मंगेतर देखने का तो बहुत शौक होता है। जितना खर्चा लड़कियां मेकअप पर करती है, उतने का फ्रूट लेकर खा ले तो चेहरे पर रौनक आ जाए। तुमने देखा है कभी चांद पर बहता हुआ पानी? मैंने देखा है ये मंजर अपना मुंह धोते हुए। आय हाय। बाप बेटे से, तुमने आज तक कोई ऐसा काम किया है जिससे मेरा सर ऊंचा हो गया हो? बेटा वो याद करे ना जब मैंने एक बार आपके सर के नीचे तकिया रखा था। घरेलू टोटका, अगर आपकी आंखों और सर में दर्द रहता है तो मोबाइल को अपने सर पर 7 बार घुमाकर आंख बंद करके कचरे के डब्बे में फेंक दे, जल्द अफाका होगा। शुक्रिया।
کچھ ماؤں کا وزن اس وجہ سے بھی بڑھ جاتا ہے کہ ان کو اپنے کھانے کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کا بچا ہوا کھانا بھی ختم کرنا پڑتا ہے تاکہ رزق ضائع نہ ہونا۔ کمرے کا دروازہ کھلتے ہی ٹھنڈی ہوا ایسے کمرے میں گھستی ہے جیسے باہر برف پڑ رہی ہے۔ تم میرے ہو جاؤ، دونوں مل کر نا لوگوں کے گھروں کی گھنٹیاں بجائیں گے اور پھر بھاگیں گے اکٹھے۔ انگریزی زبان سے اسی دن ہی دل اچاٹ ہو گیا تھا میرا جب آئی لو یو کے جواب میں اس نے پٹاخ سے شٹ اپ کہا تھا۔ کتنا سیانہ ہوگا وہ شخص جس نے پہلی بار یہ آئیڈیا دیا ہوگا کہ دونوں گھٹنوں کے نیچے سے دونوں ہاتھوں کو گزار کر دونوں کان پکڑنے سے ایک مکمل مرغا تیار ہوتا ہے۔ لڑکوں کان کھول کر سن لو، یہ جو آپ لوگ لڑکیوں کے پاؤں پر تبصرے کرتے ہیں نا، کبھی اپنی کالی گردنی دیکھی ہے؟ قائد اعظم بھی وفات پا گئے ہیں، علامہ اقبال بھی نہیں رہے اور میری طبیعت بھی خراب رہتی ہے، پتہ نہیں کیا بنے گا پاکستان کا، وہ بڑی فکر ہوتی ہے۔ میں امی نیٹ نہیں چل رہا، امی بیٹا نیٹ بھی تھک جاتے ہیں مگر تم لوگ نہیں تھکتے ہو۔ باس ملازم سے کدھر گئے تھے؟ ملازم جناب بال کٹوانے۔ باس غصے سے دفتر کے اوقات میں؟ ملازم جی باس بڑے بھی تو دفتر کے اوقات میں ہی ہوئے تھے نا۔ باس مزید غصے سے جب گھر میں ہوتے ہوئے تب بڑے نہیں ہوتے؟ ملازم ٹینڈ نہیں کروائی باس، جتنے دفتر میں بڑے تھے نا بس اتنے ہی کٹوائی ہی۔ چائے پینے کے ساتھ اگر فون پر بات کریں تو بندہ 3-4 فیکٹریوں کا مالک لگتا ہے۔ کل میں نے پیناڈول کی گولی کو بے وقوف بنا دیا، بنا بخار کے ہی کھا لی، اب بیچاری اندر جا کر بخار ڈھونڈ رہی ہوگی۔ کسی بھی عورت سے ضد بحث کرنا سافٹ ویئر کے لائسنس کے قواعد و ضوابط پڑھے بنا ہی جیسے ہم اس کو اگنور کر کے آخر میں آئی ایگری پر کلک کر لیتے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے۔ خوش نصیب ہے وہ جن کی پپو رشتہ لے کر آتی ہیں، ساڈی تے جدو بھی آئی ہیں شکایت لے کے آئی۔ دیر سے شادی ہونے کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ اپنے بچوں کے جو نام ہم نے سوچ رکھے ہوتے ہیں نا وہ رشتہ دار رکھ لیتے ہیں۔ 4 لوگ کیا کہیں گے، بولنے والوں میں سے 3 لوگ تو میرے گھر کے ہی ہیں۔ ہاں جی، اگر آپ کے ہاتھ میں درد ہے تو ایک ہتھوڑی لیں اور کھینچ کے پیر پہ دے مارے، یقین کرے ہاتھ کا درد بھول جائیں گے۔ شوہر بیوی کو تپڑ مار کر بولا آدمی اسی کو مارتا ہے جس سے وہ پیار کرتا ہے۔ بیوی نے 4 تپڑ 2 لاتے اور 5 ڈنڈے شوہر کو مارے اور بولی کہ آپ کیا سمجھتے کہ میں آپ سے پیار نہیں کرتی؟ گھر والے اچھی خاصی کتے والی کر کے آدھے گھنٹے میں نارمل ہو جاتے ہیں، ایسے جیسے کچھ کہا ہی نہیں ہو مجھے۔ ایک دیہاتی جوتے کی دکان پر گیا اور دکاندار سے بولا بڑی گارنٹیاں دیتے پھر رہے ہو، جوتے نے تو 2 دن بھی نہیں نکالے۔ دکاندار کیا ہوا جناب؟ دیہاتی اٹھا لیے کسی نے مسجد سے۔ مجھے اس سے پیار ہونے ہی والا تھا کہ اس نے اچانک اپنا ماسک اتار دیا۔ اگر نمک زمین پر گرا تو قیامت والے دن پلکوں سے اکٹھا کرنا پڑے گا۔ کتنا ڈرتے تھے نا ہم بچپن میں اس بات سے، یہ دھمکی سنتے ہی میری آنکھوں سے پانی نکلنا شروع ہو جاتا تھا اور میں بہت دھیان سے نمک استعمال کیا کرتی تھی۔ کیا آج کل کے بچے بھی اس دھمکی سے ڈرتے ہیں؟ کیا یہ والا چونا بس صرف ہمیں ہی لگا تھا؟ مجھے تو لگتا ہے کہ بہت زیادہ سارے چونے تھے جو صرف بچپن میں ہمیں ہی لگے تھے، آج کل کے بچے تو بڑے ہوشیار اور ذہین ہیں۔ تو میرے شونے مونے ویلے ویلے نکھے نکھے ویورز، ویڈیو ختم ہو گئی ہے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے، میری نئی آنے والی ویڈیو کا بے صبری سے انتظار کرتے رہیے، بڑا مزہ آئے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ۔